वेलकम बैक टू द शो नाज़रीन। हम बात कर रहे हैं बानी पीटीआई के हवाले से कि दी गार्डियन ने जो सबसे बड़ा सवाल उठाया है कि क्या तालिबान को शहीद कहने वाला ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का चांसलर बन सकता है और क्या ये एक बेहतरीन चॉइस हो सकता है। बानी पीटीआई के क्रेडिट पर जो भी चीज़ें हो, जितनी भी क्रिज्मेटिक पर्सनैलिटी हो, जितनी भी पॉपुलैरिटी हो विद इन अवाम के, अवाम उनको कितना पसंद करते हैं, लेकिन अगर एक यूनिवर्सिटी का चांसलर बनना है तो उसकी कुछ हुदूद व क़यूद हैं, उसके कुछ लॉज हैं, उसके कुछ ऐसे रेगुलेशंस हैं जिनको हमें फॉलो करना होता है एक ओहदे पर रहते हुए। क्या बानी पीटीआई उन तमाम चीज़ों पर पूरा उतरते हैं? इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा है गौस मोहम्मद खान नियाजी साहब। उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम जी सर, हम बात कर रहे हैं आज दी गार्डियन के इस कॉलम, इस आर्टिकल के हवाले से इससे पहले डेली मेल ने भी लिखा था और बहुत से जो इंटरनेशनल जर्नलिस्ट हैं वो बात कर रहे हैं इसके ऊपर, और कैथरीन बेनेट जो है वो आज का ये जो एक आर्टिकल है उसमें बात कर रही हैं उन तमाम फैक्ट्स एंड फिगर्स के ऊपर जो खान साहब के हवाले से ज़बान ज़द-ए-आम है, उन पर गुफ्तगू होती रहती है, चाहे वो उनका उसामा बिन लादेन वाला बयान हो या फिर तालिबान के हवाले से हो या फिर ख़वातीन के लिबास के हवाले से हो। तो ये सारी चीज़ें हैं जो खान साहब को कंट्रोवर्शियल बनाती हैं किसी ना किसी हद तक। आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है कि उनको एक ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर की हैसियत से ये ओहदा मिलना चाहिए? वो ये इंतखाब लड़ रहे हैं। जी, आपने सारी बातें तो बता दी हैं कि खान साहब का जो परसेप्शन है, ये जो थिंकिंग है खान साहब की, इससे बढ़कर वो पाकिस्तान की अदालतों से उनकी कन्विक्शन हो चुकी है जी। उसमें तोशाखाना केस है और जो सबसे बढ़कर जो 190 मिलियन पाउंड का केस अभी ट्रायल हो रहा है उसका, तो मतलब हो सकता है नेक्स्ट वीक या दो हफ्ते में, बीच में छुट्टियां आ गई हैं तो जरा डिले हो गया, तो उसमें तो ओपन एंड शट केस है तो उसमें तो कन्विक्शन लाजमी है। लेकिन इससे पहले भी दो केसेस में उनकी कन्विक्शन हो चुकी है, तो ऐसा शख्स जिसको कन्विक्शन हो चुकी है और भी वो सजा भुगत रहा है, वो कैसे एक मतलब वेल नोन या एक मतलब इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी एक ऑक्सफोर्ड जहाँ तमाम दुनिया के लोग वहां जाके स्टूडेंट जाके पढ़ते हैं, तो ऐसे को कैंडिडेट मुझे तो समझ नहीं आती कि उसकी एप्लीकेशन ऑक्सफोर्ड वालों ने क्यों एक्सेप्ट किया। तो मेरे ख्याल में उनको उस तमाम पार्टियों को देखना चाहिए और रिव्यू करना चाहिए। इससे उनका अपने जो ऑक्सफोर्ड का जो वकार है उसमें जो है उस पर सवाल उठाए जाएंगे और फिर पूरी दुनिया में ये देखा जाएगा कि एक ऐसे कन्विक्टेड शख्स, लेकिन एक खास लॉबी उनको सपोर्ट करती है जिसको हम वो करते हैं यहूदी लॉबी कहते हैं हम, जमामा और उसका भाई और दूसरे सारे उसको सपोर्ट करते हैं, लेकिन दुनिया की नजरों में और हमारे ख्याल में वो सिलेक्शन नहीं लड़ सकता। पाकिस्तान में तो आप देखें ना, एक अकामा के केस पे पनामा के बजाय अकामा पे एक वज़ीर आज़म को डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है, ठीक है, और एक ऐसा शख्स जिसके दो केस में कन्विक्शन हो चुकी है, तीसरे में होने वाली है, तो ऐसे शख्स को कैंडिडेट नहीं बनना चाहिए और ऑक्सफोर्ड वालों को सोचना चाहिए। मैं तो उनकी हैरानी इस बात पे है कि उसकी एप्लीकेशन एक्सेप्ट कैसे हुई है वहाँ। इलेक्शन तो चलो बाद में हो गए, देखा जाएगा। बहरहाल बड़े सवालिया निशान है। तालिबान को शहीद उन्होंने कहा है, बिल्कुल आपकी बात ठीक है कि वैसे लोग जो पाकिस्तान को मतलब पाकिस्तान के वजूद के तरफ आए हैं और पाकिस्तान के आइन को नहीं मानते, कानून को नहीं मानते, ऐसे शख्स को मतलब ये कहना, इवन के जो अफगानिस्तान के तालिबान है उन्होंने भी उससे उनको डिसोसिएट किया है जो टीटीपी के तालिबान को, तो ऐसे बंदे को शहीद खान में ख्याल में ऐसे शख्स को किसी सूरत जो है वो इलेक्शन लड़ने नहीं देना चाहिए। ये मेरी राय अपनी है। वो सब आप जैसे फरमा रहे हैं ना कि एक यहूदी लॉबी, एक खास किस्म के लोग, इन्फ्लुएंशियल पीपल भी हम उनको कह सकते हैं, वो उनको सपोर्ट करते हैं, लेकिन दूसरी जाने मैं आपको ये भी बता दूं कि वहां पर इनके इलेक्शन लड़ने के हवाले से जब ऐलान होता है तो वहां पर शिकायतें भी मौसूल होती हैं, मुजाहिरे भी होते हैं, शिकायत दर्ज की जाती हैं। एक खास तबका सिविल सोसाइटी जिसे आप कह सकते हैं, उनकी तरफ से भी इस पर एतराज उठाया जा रहा है कि ही इज नॉट द राइट चॉइस। लेकिन ऑन द अदर हैंड हम ये देख रहे हैं कि 3 मेजर कैंडिडेट्स हैं जिसके अंदर बानी पीटीआई एक तीसरे बड़े कैंडिडेट के तौर पर सामने आ रहे हैं। तो दुनिया को इस बात का पता नहीं है ना जी। दुनिया को तो वो कहते हैं, वो एक प्रोपेगेंडा होता है कि शायद पाकिस्तान में जस्टिस नहीं होता है, तो उसको एक बेस पे ना कर वो कहते हैं कि जितनी थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज हैं वहाँ जी जस्टिस सही नहीं होता। पाकिस्तान की अदलिया का जो है वो
پتہ نہیں 125 نمبر پہ کیا کس پھر جب لوگوں کو باتیں بتائی جاتی ہیں جو یہودی لابی جس کو پروپیگیٹ کرتی ہے جی جی جس سے ہمارا جو موقف ہے وہ کمزور ہوتا ہے کہ یہ دیکھو جی پاکستان میں جو جسٹس سسٹم ہے وہ صحیح نہیں ہے, یہ پولیٹیسائز ہے, اس قسم پروپیگنڈے کیے جاتے ہیں, تو لوگ پھر ان کی باتوں میں آ جاتے ہیں. وہ دیکھو نا ہمارے میں دیکھو تو پاکستان میں دیکھنے, لیکن جو لوگوں عمران خان کی ایک طرف پاپولیرٹی دیکھو تو وہ زیادہ ہے, لیکن ساتھ تک دیکھو جو کیس یہ اگر 190 ملین پاؤنڈ والے کیس کو دیکھو تو کسی صورت پہ وہ مطلب کتنا بڑا بلنڈر کہ 190 ملین پاؤنڈ پاکستان سے منی لینڈر ہوا, اور وہ بجائے اس کے کہ حکومت پاکستان کے پاس جاتا, وہ مطلب سپریم کورٹ کے اس پہ اکاؤنٹ میں گیا, اس اکاؤنٹ کے بدلے میں انہوں نے 458 کنال ملک ریاض نے زمین خریدی, اور خریدی کس نے, جس کے جو ٹرسٹ کے تھرو خریدی گئی, جس کے مین ٹرسٹی جو بشرا ہیں اور عمران خان ہے. تو آپ اندازہ لگا رہے ہیں کہ ایسے بندے کو آپ لے, میں نے اس کو تو نہیں پتا ہے. اب پاکستان میں تو سوسائٹی پولیٹیسائز ہو چکی ہے, وہ جو اگر میں کچھ صحیح بھی کہہ رہا ہوں تو میرا جو مخالف ہے پی ٹی آئی کا وہ کہے گا نہیں یہ غلط کہہ رہا ہے, یہ خان کے خلاف ایسے یہ کہہ رہا ہے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ خان صاحب اس پہ ڈیزرو نہیں کرتے کہ ان کو الیکٹ کیا جائے, کینڈیڈیٹ بنایا جائے. تو اب دیکھو آکسفورڈ والے کیا کرتے ہیں, وہ سارے پہلوؤں کو دیکھیں گے, اور میرے خیال میں اگر خان صاحب کو الیکشن لڑنے دیتے ہیں تو آکسفورڈ کی جو پرسپشن ہے یا اس کی انٹیگریٹی ہے یا ایک کریڈیبلٹی ہے, اس سوالات اٹھائے جائیں گے. ٹھیک ہے, لیکن اگر ہم چلیں کہ بات کر ہی رہے ہیں ہم غوث صاحب کے وہ بن جاتے ہیں اگر لیٹ سے, تو سوال یہ بھی ہے کہ وہ تو جیل میں موجود ہیں, کیسز ان کے اوپر قائم ہیں, ٹرائل ہو رہا ہے, کیسز چل رہے ہیں, سزائیں بھی اس کے اندر مل سکتی ہیں, تو وہ کس طرح سے ان تمام معاملات کی جو امور کی جو انجام دہی ہے وہ جیل میں رہتے ہوئے, پاکستان میں رہتے ہوئے کر سکیں گے, یا پھر کہیں ان کو کسی بھی اینگل سے کسی بھی طریقے سے کوئی ریلیف دینے کی کوئی اور چیز تو نہیں کی جا رہی بیک اینڈ پہ؟ بالکل, وہ یہودی لابی یہی کر رہی ہے, یہودی لابی یہی کر رہی ہے کہ کسی طریقے سے خان کو آزاد کرایا جائے, اور خان بھی یہی چاہ رہا ہے. خان اسی کینڈیڈیٹ بنا ہے کہ اگر میں الیکشن میں کنٹیسٹ کرتا ہوں اور گاڈ فارورڈ میں جیت جاتا ہوں تو پھر میری جو سزائیں مل رہی ہیں, پاکستان کے تمام ادارے, پاکستان کی عدلیہ, پاکستان حکومت انڈر پریشر آ جائیں گے اور مجھے ریلیف مل جائے گا. وہ خان اسی لیے کر رہا ہے, اور یہودی لابی بھی اس کو سپورٹ کر رہی ہے. اب دیکھو سائفر کیس جو شروع ہوا اور پھر کیا کیا ڈرامے کر رہے ہیں, وہ تو جاتے ہیں. اصل مسئلہ تو گیم تو بڑی ہے, گیم ہماری سی پیک ہے. سی پیک وہ یورپین لابی یا یہودی لابی کبھی نہیں چاہتی کہ پاکستان میں سی پیک ہے, پاکستان ترقی کرے, کہ پاکستان ایک ایٹمی ملک بھی اور اتنا ترقی کرے. مسئلہ یہ ہے, اس لیے یہودی لابی اس کو کرتے, کیونکہ خان نے آتے ہی حکومت میں آتے ہی سی پیک کو مطلب بہت ہی سلو کر دیا, اور اس سے کام تقریباً ختم ہو گیا تھا. اب آ کے تھوڑا بہت ہم اس کو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ابھی بھی ہمیں بڑی پرابلم پیش آ رہی ہیں کہ پاکستان میں سیاسی حالات اتنے وہ انسرٹن ہیں کہ جو باہر سے انویسٹر ہیں وہ سوالی نشان اٹھا رہے ہیں کہ پاکستان کا مستقبل کیا ہوگا. تو اس میں تو ہم چاہتے ہیں کہ لکیر مسلم میں اسٹیبلٹی ہے, اور جس طرح کے مذاکرات ہمارے پوزیشن سے چل رہے ہیں, میرے خیال میں نیئر فیوچر کافی حالات بہتر ہو جائیں گے. رائٹ سر, تھینک یو سو مچ. غوث محمد نیازی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما, اور ان کا یہی کہنا تھا کہ یہ کسی بھی طریقے سے کسی بھی اینگل سے ایک رائٹ چوائس نہیں ہو سکتے. اس پر مزید بھی ہم بات کریں گے, لیکن شو میں بھی وقت ہوئے بریک کا. اسٹے ود اس.